औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नॉलेज फैक्ट के मज़ीद दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। ख़वातीन व हज़रात, तारीख़ इंसानी में वही हुक्मरान अच्छे अल्फाज में याद किए जाते हैं जो अपनी रियाया की फलाह व बहबूद का ख्याल रखते हैं। बरे सगीरे पाको हिंद की तारीख में एक ऐसे बादशाह का जिक्र मिलता है कि अगर तराजू के एक पलड़े में इस बादशाह के मुख्तसर से दौरे हुकूमत को रख दिया जाए और दूसरे पलड़े में पूरी 300 साला मुगल सल्तनत को, तब भी इस बादशाह का पलड़ा भारी ही रहेगा। नाज़रीन इकराम, मैं हिंदुस्तान के काबिल तरीन और इंसाफ पसंद फरमा रवा शेर शाह सूरी की बात कर रहा हूँ, जिन्होंने मुगल बादशाह बाबर और उसके बेटे हुमायूं के दरमियान सिर्फ 5 साल हिंदुस्तान पर हुकूमत की। और इन 5 सालों में शेर शाह सूरी ने अवामी खिदमत और फलाही मंसूबों की ऐसी मिसालें कायम की कि आज सदियां गुजर जाने के बावजूद भी इनके असरात हिंदुस्तानी तहजीब में जूं के त्यों मौजूद हैं। नाज़रीन, यहाँ ये बताता चलूं कि कुछ लोग शेर शाह सूरी को मुगलों का गद्दार कहते हैं। इन पर यह इल्जाम आयद करते हैं कि शेर शाह सूरी ने दूसरे मुगल बादशाह हुमायूं से हुकूमत छीन कर इसे दरबदर कर दिया था। लेकिन नाज़रीन इकराम, इस दौर में तख्तो ताज हासिल करने का यही रवाज था। जो ज्यादा ताकतवर, जुर्रतमंद और अहल होता वही अनाने हुकूमत संभालता, जबकि मुगल बादशाह हुमायूं किसी शोबे में शेर शाह सूरी की बराबरी न कर सकता था। पहले मुगल बादशाह ज़हीरुद्दीन बाबर में ये तमाम जौहर मौजूद थे, तभी वो फरगाना से चल कर आया और दिल्ली पर काबज हो गया। जो हक बाबर को हासिल था वही शेर शाह सूरी को भी हासिल था, लिहाजा उसने अपना हक हासिल कर लिया। मजीद डिस्कस करने से पहले नए आने वाले मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन से इल्तमास है कि इसी तरह की मजीद इस्लामी और तारीखी वीडियोस के लिए हमारे चैनल नॉलेज फैक्ट को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। ख़वातीन व हज़रात, शेर शाह सूरी की पैदाइश 1486 ईस्वी में हुई और इनका असल नाम फरीद खान था। इनके वालिद का नाम हसन खान सूरी था। इनके अबाओ अजदाद का ताल्लुक अफगान कबीले सूर से था। 1451 ईस्वी में जब दिल्ली में लोधी खानदान की हुकूमत कायम हुई, लोधी जो नस्लन अफगानी थे, इन्हें देखते हुए बहुत से अफगान सरदार अपने अच्छे मुस्तकबिल की तलाश में दिल्ली आन पहुँचे। इन्हीं सरदारों में एक शेर शाह सूरी के दादा इब्राहिम सूरी भी थे। नाज़रीन इकराम, बाते अज़ा शेर शाह के वालिद हसन खान सूरी को सिकंदर लोधी ने बहार के इलाके सहसराम की जागीर अता की। फरीद खान यानी शेर शाह सूरी अपने वालिद के 8वें फर्जंद थे। अपनी सुतेली माँ की नफरत और संग दिलाना रवैये के सबब फरीद खान बचपन में ही अपने घर से फरार हुए और जूनपुर के नवाब के यहाँ मुलाजमत इख्तियार कर ली। यहाँ रहते हुए आपने अपनी तालीम मुकम्मल की और फनून सिपाहगरी में भी मुहारत हासिल कर ली। ख़वातीन व हज़रात, अपनी बेचैन तबीयत के सबब फरीद खान ने यहाँ से भी कूच किया और अब बहार के इलाके के नवाब खान लोहानी के यहाँ मुलाजमत इख्तियार की। इसी मुलाजमत के दौरान अपने आका की जान बचाते हुए फरीद खान का सामना एक शेर से हुआ। इस बहादुर नौजवान ने तने तन्हा इस शेर को मौत के घाट उतार दिया। नवाब खान लोहानी ने तभी से आपको शेर शाह का लक़ब इनायत किया और इन्हें अपने काबिल भरोसा साथियों में शुमार करते हुए अपने बेटे शहजादे जमाल खान का अतालिक मुकर्रर कर दिया। दोस्तों, जब हिंदुस्तान में मुगलों की आमद के साथ ही लोधी खानदान का खात्मा हुआ तो शेर शाह सूरी मुगलों की जंगी महारत से मुतासर होकर बाबर की फौज में शामिल हो गए। ख़वातीन व हज़रात, शेर शाह सूरी की आला सलाहियतों को देखते हुए मुगल बादशाह बाबर ने इसे सहसराम का नज़्म व नस्क संभालने की जिम्मेदारी सौंपी। कहा जाता है कि एक मरतबा शाही दावत के मौका पर शेर शाह सूरी ने बादशाह बाबर के सामने से गोश्त का टुकड़ा खींचा और बिला तकल्लुफ इसे काट काट कर खाने लगा। बाबर को यह हरकत सख्त नागवार गुजरी। तभी से मुगलों और शेर शाह सूरी के तल्लुकात कशीदा रहने लगे। शेर शाह सूरी की आजाद तबीयत बाबर की मतहती ज्यादा अरसा बर्दाश्त न कर सकी, चनाचे शेर शाह सूरी वापस बहार लौट आए। अब नवाब खान लोहानी की जगह शहजादा जमाल नवाब बन चुका था, लेकिन वो अव्वल दर्जे का नाअहल साबित हुआ, जिसके सबब तमाम निज़ाम सल्तनत शेर शाह सूरी ने अपने हाथ में ले लिया। शेर शाह सूरी के इस इकदाम के बायस नवाब बंगाल महमूद शाह ने शेर शाह सूरी के खिलाफ कार्रवाई करना चाही, लेकिन इसे भी हजामत उठाना पड़ी। अब शेर शाह की जंगी कुव्वत में बेपनाह इजाफा हो चुका था। इन हालात की खबरें जब मुगल बादशाह हुमायूं तक पहुंची तो वो शेर शाह सूरी के मुकाबले में आन पहुंचा, लेकिन वो भी शेर शाह सूरी की जंगी काबिलियत के सामने ज्यादा देर टिक ना सका और मजबूरन सुलह करके वापस लौट गया। कुछ अरसा इस सुलह पर कायम रहने के बाद शेर शाह सूरी ने अपनी बादशाहत का ऐलान कर दिया और सुल्तान आदिल का लक़ब इख्तियार किया। नाजरीन, उधर मुगल बादशाह
ہمایوں نے 1540 عیسوی میں دوبارہ شیر شاہ سوری پر حملہ کیا اور ایک بڑی شکست سے دوچار ہوا۔ اس شکست کے بعد سارا شمالی ہند کا علاقہ شیر شاہ سوری کے زیر تسلط آ گیا اور بادشاہ ہمایوں اپنی جان بچا کر بھاگنے پر مجبور ہوا۔ شیر شاہ سوری کو حکومت کرنے کے لیے بہت ہی کم وقت نصیب ہوا اور اس دوران بھی وہ مختلف جنگی مہموں اور بغاوتیں کچلنے میں مصروف رہا۔ ان تمام تر باتوں کے باوجود شیر شاہ سوری کے فلاحی کارنامے ہندوستان کے کسی بھی فرما رواں سے کہیں زیادہ ہیں، جن میں سے سب سے بڑا کارنامہ شاہراہ اعظم جرنیلی روڈ، جسے موجودہ دور میں گرینڈ ٹرنک روڈ کہا جاتا ہے، کی تعمیر ہے۔ یہ جو آج انڈیا اور پاکستان میں روپے نامی کرنسی کا چلن عام ہے، اسے متعارف کروانے والے بھی شیر شاہ سوری ہی تھے۔ اس کے علاوہ سلطنت میں امن و ایمان قائم کرنا، تجارت کو فروغ دینا، کسانوں کو سہولتیں فراہم کرنا، ڈاک کے نظام میں اصلاح کرنے کے ساتھ ساتھ شیر شاہ سوری کا سب سے بڑا کارنامہ تمام ریاست پہ عدل و انصاف پر مبنی معاشرہ قائم کرنا تھا۔ ناظرین اکرام، عہد نامہ کتاب میں شیر شاہ سوری کی منصف مزاجی کا ایک ایسا واقعہ درج ہے جسے سن کر پوری سلطنت کانپ اٹھی تھی، جبکہ یہ واقعہ انگریز مورخ الفنسٹن نے بھی اپنی کتاب میں درج کیا ہے۔ واقعہ کچھ یوں ہے۔ ایک بار سلطان شیر شاہ سوری کا بیٹا محمد شاہ عادل سوری ہاتھی پر بیٹھا آگرہ کی گلیوں میں گھوم رہا تھا۔ اس نے دیکھا کہ ایک حسین و جمیل دوشیزہ اپنے غسل خانے میں نہا رہی ہے۔ شہزادہ اس منظر میں ایسا مہو ہوا کہ ہاتھی وہیں روک کر کھڑا ہو گیا اور ایک اوباش کی طرح پان کا بیڑا اٹھا کر اس کے جسم پر مارا۔ وہ مہاجن کی بیوی ایک حیادار عورت تھی۔ جب اس نے یہ تمام منظر دیکھا تو وہ خودکشی کی طرف راغب ہوئی، لیکن اس کے شوہر نے اسے روک لیا کہ وہ شکایت لے کر بادشاہ شیر شاہ سوری کی عدالت میں حاضر ہو جائے گا۔ دربار لگا ہوا تھا۔ مہاجن نے بڑے دربار میں جا کر دہائی دی اور شہزادے کی بے باکی کا یہ تمام واقعہ سنایا۔ خواتین و حضرات، یہ سنتے ہی شیر شاہ سوری سخت غضبناک ہوئے اور حکم جاری کیا کہ مہاجن ہاتھی پر بیٹھ کر محمد شاہ عادل سوری کے گھر جائے اور اس کی بیوی یعنی خود شیر شاہ سوری کی بہو کو برہنہ کر کے اس کے سامنے لایا جائے اور یہ مہاجن بھی اس کی طرف پان کا بیڑا پھینکے۔ یہ حکم سن کر پورا دربار کانپ اٹھا۔ عمرہ اور اراکین نے شہزادے کی ناموس کی خاطر سفارشیں کی، لیکن شیر شاہ سوری کا حکم اٹل تھا۔ وہ مجرموں پر بالکل بھی نرمی کرنے کا روادار نہ تھا۔ جب مہاجن نے عدل و انصاف پر مبنی یہ فیصلہ سنا تو وہ شیر شاہ سوری کے قدموں میں گر پڑا اور درخواست کی کہ میں اپنے دعوے سے دستبردار ہوتا ہوں۔ اس واقعہ کے بعد تمام ملک میں کسی زور آور کی ہمت نہ ہوئی کہ وہ کسی کمزور پر ظلم و ستم ڈھائے۔ خواتین و حضرات، 1545 عیسوی میں ایک جنگی مہم کے دوران بارود خانے میں آگ لگنے کے باعث سلطان شیر شاہ سوری نے وفات پائی۔ افسوس کہ سوری خاندان کو آپ کے بعد کوئی لائق جانشین نہ مل سکا۔ کچھ ہی عرصے بعد مغل بادشاہ ہمایوں نے سوری سلطنت پر حملے کر کے دوبارہ مغل سلطنت ہندوستان میں بحال کر دی۔ خواتین و حضرات، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آج مشکلات اور مصیبتوں میں گری ہوئی اس مملکت خداداد پاکستان کو شیر شاہ سوری جیسا قابل اور عادل حکمران عطا فرمائے اور وطن عزیز کو امن و سلامتی اور معاشی خوشحالی کا گہوارہ بنائے، آمین۔ اسی دعا کے ساتھ ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل نالج فیکٹ کو سبسکرائب کر کے ہماری یوٹیوب فیملی کا حصہ بن جائیں تاکہ آئندہ آنے والی نئی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے۔ جزاک اللہ۔